बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज करूँगी आपके साथ 110 से लेकर 113 तक तर्जुमा और तफसीर सूरत निसा का। तो अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के बारे में, मुनाफिकीन कौन होते हैं, ये हम ही में से होते हैं। ज़रा आगे पीछे नज़र दौड़ा कर देखा करें कि ऐसे कौन लोग हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने हमें ये दलील दी है कि वो अपनी बदकारियों को लोगों की नज़रों में छुपाते रहते हैं, लेकिन अक्ल वालों को पता चल जाता है, ताकि लोगों की नज़रों में वो अच्छे बन सके और बड़े मुअज़्ज़ज़ तरीन बन सके वो लोग। तो अल्लाह ताला से हया नहीं करते, लोगों की नज़रों में अच्छा बनने की कोशिश करते रहते हैं कि हम अच्छे हैं, हम बड़े सूझे हुए हैं वगैरह वगैरह। तो अल्लाह की नज़र में ये लोग हया नहीं करते। क्या इन्हें मालूम नहीं कि वो तो दिलों के भेदों से भी खूब वाकिफ़ है, वो बड़ा बारीक बीन है, और क़यामत के दिन इनका ना कोई वकील होगा और ना कोई और होगा जो इनको अल्लाह से छुड़वा सके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो शख्स कर बैठे बुरा काम या जुल्म करे अपने आप पर, फिर मगफिरत मांगे अल्लाह ताला से, तो पाएगा अल्लाह ताला को बड़ा बख्शने वाला, बहुत रहम फरमाने वाला। और जो कमाए गुनाह को, तो वो कमाता है उसे अपने लिए, और अल्लाह ताला अलीम व हकीम है। जो शख्स कमाए कोई ख़ता या गुनाह, फिर तोहमत लगाए उससे किसी बेगुनाह को, तो उसने उठा लिया बोझ बहतान का और खुले गुनाह का। और अगर ना होता अल्लाह का फजल आप पर और उसकी रहमत, तो तहिया कर लिया था एक गिरोह ने उनसे कि गलती में डाल देंगे आपको, और नहीं गलती में डाल रहे वो आपको, मगर अपने आप को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं। आपको कुछ भी और उतारी है अल्लाह ताला ने आप पर किताब व हिकमत, और सिखा दिया आपको जो कुछ आप नहीं जानते थे, और अल्लाह ताला का आप पर फजल अजीम है। यकीनन बेशक आम अहकामात हैं, ये हमारे लिए भी हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इनकी तफसीर में फरमाते हैं कि एक इंसान कोई गुनाह का इर्तिकाब कर बैठता है, गुनाह हवा छोटा हो या बड़ा हो, उससे हो गया गुनाह, उसके बाद चाहे उसका गुनाह ज़मीन और आसमान के फासले जितना या बड़े से बड़े पहाड़ों जितना भी उसका बोझ हो, अगर वो एक दफ़ा अल्लाह ताला के आगे गुनाह के बाद माफ़ी का तलबगार हो, अपने दामन को अल्लाह के आगे फैलाए, तो अल्लाह ताला को बहुत बख्शने वाला और बेहद रहम फरमाने वाला अल्लाह ताला को पाएगा वो। क्योंकि जो है ना, बन्नो इसराइल में जब कोई लोग गुनाह करते थे ना, बन इसराइल की दफ़ा जब ये लोग कोई गुनाह कर बैठते थे, तो सुबह को इनकी दीवार के ऊपर उसका कुफारा लिख दिया जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सहाबा कराम को फरमा रहे थे। तो एक शख्स ने उनमें से कहा, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को भी काफ़ी छूट दी हुई थी, और उनका काफ़ी वो उनको दिया हुआ था। हालांकि बनी इसराइल के कपड़ों को या किसी मतलब कपड़े को, शलवार या कमीज़ को, जो भी उनके कपड़े हुआ करते थे, अगर उनको पेशाब थोड़ा सा लग जाता था, छींटे पड़ जाते थे, तो उनको कैंची के साथ काटने का हुक्म था कि कैंची के साथ इस कपड़े को काट दो। एक शख्स बैठा हुआ था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो उसने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला ने इनको कितनी छूट और इनको कितनी आसानी दी हुई थी। चनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शुक्र करो, बनी इसराइल की छूट से ज़्यादा तुम्हें छूट दी गई है। कई दर्जे गुना अल्लाह ताला ने तुम लोगों को डिस्काउंट दिया है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए पानी को पाकीज़गी का ज़रिया बनाया है, क्योंकि ज़ाहिर है अगर इस तरह का हमारे साथ कुछ हो जाता है तो हम लोग कपड़े को धो लेते हैं, तहारत कर लेते हैं। खवा कुत्ता या कोई जानवर बर्तन में मुंह मार दे तो हम लोग भी उसको धोते हैं, तहारत कर लेते हैं। हम लोग कपड़ों को नहीं काटते, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत छूट, बहुत आसानियाँ रखी हैं, हम लाडली उम्मत जो हैं, इसलिए। तो चनाचे वो ये हदीस शरीफ इतनी ही थी। बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने बहुत सारी छूटें दी थी, लेकिन यह कि उनको इज़्ज़त की रास नहीं आई।
کیا کچھ انہوں نے انبیاء کرام کے ساتھ کیا، اور خیر وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ میں آپ کو بتاتی جاؤں گی جو کچھ بھی ہوا۔ ایک عورت حضرت عبداللہ بن مغفل کے پاس آئی اور پوچھا کہ کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے معافی مل سکتی ہے اگر اللہ سے میں استغفار کروں تو؟ کیا اگر کوئی عورت بدکاری کرے، اس بدکاری سے ایک بچہ پیدا ہو اور وہ عورت اس بچے کو مار ڈالے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ فرماتے ہیں اس کے لیے نار جہنم ہے، جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ وہ عورت روتی ہوئی باہر چلی گئی۔ آپ نے اسے بلایا اور یہی آیت کریمہ من یعمل سوءا پڑھ کر سنائی۔ اس نے جب یہ آیت سنی تو اس نے اپنی آنکھوں سے آنسوؤں کو پونچھا اور چلی گئی۔ سیدنا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث یا بات سنتا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس سے مجھے نفع پہنچاتا ہے۔ ظاہر ہے یہ اس کلام میں سکون ہے، اس کلام میں بلا شبہ ہمارے لیے اگر کوئی سمجھ کے پڑھے تو سارا کچھ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کے لیے اس میں تمام ہونے والے وہ حالات جو ہیں وہ بیان ہیں۔ ہمیں کسی اور کتاب کی، کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے اس کے علاوہ، کیونکہ سارا کچھ تو اس میں ہے۔ کون سی چیز ہے جو اس میں نہیں ہے؟ حضرت سیدنا علی رضی اللہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث مجھے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ نے بتائی ہے، اور انہوں نے سچ فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بھی کوئی مسلمان گناہ کر بیٹھے اور پھر 2 رکعت نماز پڑھ لے اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ کی مغفرت طلب کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے مغفرت عطا فرما دیتا ہے۔ یقیناً بے شک، کیونکہ اس سے ریلیٹڈ قرآن کریم میں بھی بہت ساری آیات شامل ہیں، اور علم سے مراد قرآن کریم ہے اور حکمت سے مراد حدیث شریف ہے، حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات سے تو کچھ بھی نہیں کہتے تھے، ان کے پاس تو اللہ کے پیغامات نازل ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کی آیتوں میں ہی سارا کچھ اویل ہے۔ دیکھیں نا، جہاں پر جیسے یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی شخص برے کام یا ظلم کر بیٹھے اپنی جان پر پھر مغفرت طلب کرے اللہ تعالیٰ سے تو پائے گا اللہ تعالیٰ کو بڑا بخشنے والا۔ اب یہاں پر سب کچھ کلیئر ہے۔ اب اس میں صورتیں نکل آتی ہیں، باقی جو تفسیر وغیرہ میں آپ کے ساتھ بیان کرتی رہتی ہوں، شان نزول ہو گیا، کیا موقع ہوا تھا یا کس طرح کے گناہ۔ اب یہاں پر 2 قسم کے گناہ تو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ چنانچہ آگے ہے، حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جب آپ کسی مجلس سے یا کسی کام کے لیے تشریف باہر لے جاتے اور واپس آنے کا ارادہ ہوتا تو مسجد میں اپنے نالین مبارک یا کپڑا وغیرہ چھوڑ جاتے، کہ یعنی کہ میں نے واپس یہاں پر ہی آنا ہے۔ اس کا یہ فائدہ تھا۔ ایک دفعہ آپ حسب معمول اپنے نالین مبارک مسجد میں چھوڑ آئے اور باہر تشریف لے گئے تو حضرت ابو دردہ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے پانی کا کوزہ لیا اور آپ کے پیچھے ہو لیا۔ اب کچھ دیر کے بعد بغیر قضائے حاجت کے واپس لوٹے اور ارشاد فرمایا ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آیت نازل ہوئی ہے، یہی والی من یعمل سوءا۔ میں نے ارادہ کیا کہ اپنے صحابہ کرام کو خوشخبری سنا دوں۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ باقی کے 2 چھوٹے چھوٹے واقعات رہ گئے وہ کروں گی آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل۔ برائے مہربانی صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کو بھی آپ کی طرف سے حق ادا ہو جائے اور آپ کو بھی ثواب ملتا رہے۔ اگر آپ کی وجہ سے یہ کوئی سنتا ہے تو 2 رکعت صلاۃ توبہ ہی ہے نا۔